अस्सलाम वालेकुम। Hey guys. जानी के मुरीद खास मुफ्ती समर अब्बास कादरी साहब अल मारूफ गालियों वाली सर। सब आपने गुफ्तगू के दौरान जैसा कि आदत का शेर का जिक्र किया आपने, तू जिंदा है वल्लाह, ओ सुभान अल्लाह। तो यकीनन अहले सुन्नत का तो ये अकीदा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयात हैं। ओ बरेलवियों देवबंदियों अहले हदीसों क़यामत तक पिटो। और फिर आपने इमाम का शेर पढ़ा, तू जिंदा है वल्लाह, यानी कसम खाकर इमाम फरमा रहे हैं। क्या बोला तूने? तो हज़रत ये इरशाद फरमाया कि अगर तो नबी जिंदा हैं, अच्छा और यकीनन है, अच्छा तो जिंदा को तो कोई दफन नहीं करता। अच्छा लोग ये कहते हैं कि भाई साहबा ने फिर तदफीन क्यों की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की? रुको जरा, सबर करो। ये ऐसी ऐसी बातें उनके जहनों में आ रही होती हैं हज़रत। पहले तो उनके आने पर मुझे हैरत हो रही है कि ऐसी बातें जहनों में आ रही है, वो भी अपने नबी के लिए। अपनी जुबान बंद कर। अब आ ही गई है तो मैं चाहूंगा कि जवाब भी देकर इनकी तसल्ली कर दें। लेकिन आगे कहानी शुरू होने लगी है। मैंने माशाल्लाह इसलिए कहा कि हाफिज ताहिर भी माशाल्लाह इतना ज़हीनो फतीन बंदा। हम ही बता देते हैं। पहले मुझ पर इल्जाम है, ये बच्चों को गिरा देता है। बच्चों को दूर रखा करो, हम जज्बाती हो जाते हैं। है कि ये बाल की खाल उतारता है। कैसा लगा मेरा मजाक? बहुत अच्छा सवाल किया आपने और दौरे हाजिर की ये जरूरत भी है। जहन्नमी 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 जहन्नमी। जी, मतलब ये कि नबी पाक अगर जिंदा हैं तो फिर सहाबा ने दफन क्यों किया? वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फी सबीलिल्लाहि अमवात, और मत कहा करो उन लोगों को कि वो मुर्दा हैं जो अल्लाह की राह में कत्ल कर दिए जाए। बेसिकली ये ग़ज़वा बदर से पहले आयात नाजिल हुई हैं और ग़ज़वा बदर बाकायदा मार्का पहला है। इससे पहले छोटे छोटे मार्के हुए हैं, लेकिन असल मार्का बदर का है। अब जिहाद और किताल के लिए सहाबा कराम को अल्लाह ताला तैयार कर रहा है, तो पहले ही ज़हन साजी हो रही है कि अल्लाह की राह में जो मारा जाए ना, उसे मुर्दा नहीं समझना। मैंने कहा सारी छोड़ दें आप, शहीद जिंदा होता है? कहा बिल्कुल। मैं चलदी फिरदी 302 जाए मैं ठोक देंगे जमन जी, वैसे तो ठोक देती है अल्लाह ने फजला। तो मैंने कहा जितने कायनात में शहीद हुए दफन किया कि नहीं किया? मौलवियों से लोग आवाजार हुए हैं, कौन सुनता है यार इनकी बातें। इसका जवाब दो मुझे, कुरानी बात दो जवाब। कुरानी मजीद है ना, कुरान से जवाब दे दिया। मैंने कुरान से जवाब। अब कोई मैदान में निकल के बात करें। कह दो भाई तो असल मसला दसने की है ऐ वह कहानी। वल्लज़ीना यदऊन मिन दूनिल्लाह, और जिन हस्तियों को तुम अल्लाह के मुकाबले पर पुकार रहे हो, ला यखलुकून शैआ व हुम युखलकून, वो कोई शय पैदा नहीं कर सकते बल्कि वो तो खुद पैदा हुए हुए हैं। या अगर इसको आप किसी और हस्ती की तरफ ले जाएं तो वो भी दुनिया से जो जा चुकी है, तो इस दुनियावी जिंदगी के एतबार से तो वो मुर्दा है। बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून, बल्कि वो तो जिंदा है लेकिन तुम्हें शऊर नहीं है। सर इस आयत के साथ जो सब कॉन्टिनेंट के उलमा ने तख्ता मश्क बनाया है इसको, और इससे उन्होंने कहा कि बुजुर्ग जिंदा है वो मरते ही नहीं है। ठीक है जी, यहाँ कहाँ लिखा हुआ है कि वो मरते नहीं है? यहाँ तो स्टार्ट इससे हो रहा है कि जो मर जाए अल्लाह की राह में उन्हें मुर्दा मत कहो। पहली बात है अल्लाह खुद कह रहा है कि वो मर गए हैं। ये कहते हैं विसाल शरीफ फरमा गए हैं, पर्दा शरीफ फरमा गए हैं, अल्लाह ने तो ये अल्फाज नहीं इस्तेमाल किए, और ये तो कोई नहीं, ये तो जनरल है। खुद नबी अलैहिस्सलाम के लिए लफ्ज नहीं इस्तेमाल किया, और लफ्ज इस्तेमाल किया वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल, सूरह अल इमरान आयत नंबर 144, कद खलत मिन क़ब्लिहि रुसुल अफ़ा इम माता औ क़ुतिला। मोहम्मद तो नहीं मगर एक रसूल, इनसे पहले भी कई रसूल आए और चले गए। अगर ये मर जाएं या कत्ल कर दिए जाएं, और इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश में अगर ये विसाल शरीफ फरमा जाए और शहीद हो जाए, शहीद भी अरबी का लफ्ज है, विसाल भी अरबी का लफ्ज है, अल्लाह ने दोनों लफ्ज इस्तेमाल नहीं किए। तो यहां पे वो डॉक्टर तालुक कादी साहब कहते हैं नबी को मुर्दा कहने वालों तुम मर जाओ। नबी को कौन मुर्दा कहता है? दुनिया में कोई शख्स नहीं है जो मुसलमान हो और वो कहे कि नबी मुर्दा है। सारे कहते हैं नबी अलैहिस्सलाम जिंदा है आखिरत की जिंदगी के साथ। कर रहे हो तुम लोग, यानी इतना बुग़्ज़ कि नबी पाक के बारे में ये सारे सवालात किए जा रहे हैं। मोहम्मद सवाल जवाब दे, एक ही गल तू कर रहा। हालांकि शहीद का रुतबा कम है और नबी का ज्यादा है। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। तो जब कम रुतबे वाला जिंदा है, नो समो, जिसका सब नबियों से भी ज्यादा है, फिर वो क्यों नहीं जिंदा है? अल्लाह यही नहीं, अभी और सुनिए। हम जो दफन करते हैं ना, वो जिंदा समझ के करते हैं। खत्म। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। कहते मौलाना वो कैसे? सुन लीजिए, और यार मुझे बताओ अगर जिंदा नहीं है तो कब्र में उठ के सवालों के जवाब कौन देता है? रुको जरा, सबर करो। लेकिन अगर आप ये कहते हैं हम ये भी ना कहें कि नबी अलैहिस्सलाम मर चुके हैं या फौत हो चुके हैं, तो सर वो तो कुरान कहता है इन्नका मय्यितुन व इन्नहुम मय्यितुन, ऐ नबी तुम्हें भी मरना है और इनको भी मरना है। अच्छा पता क्या कहानी कराते हैं? वो कहते हैं अल्लाह कह सकते हैं आप नहीं कह सकते ना। पुरानियां गल्लां, पुराने बहाने, पुराने बाबे, पुराने बुजुर्ग मर खप के सारे। सर बुखारी शरीफ में किताबुल मगाजी चैप्टर खोलें, नबी अलैहिस्सलाम की वफात का चैप्टर निकालें,
حضرت ابو بکر کیا اللہ ہے؟ حضرت ابو بکر کیا کوئی پیغمبر ہے؟ وہ حضور کی میت پہ کہہ رہے ہیں الفاظ اپنی طرف سے بنا کے، من کانا یعبد محمدا فان محمد قد مات، جان لو تم میں سے جو بھی محمد کی عبادت کرتا تھا نا تو محمد علیہ السلام مر چکے ہیں. ومن کانا یعبد اللہ فان اللہ حی لا یموت، اور جو کہ اللہ کی عبادت کرتا تھا، کرتا ہے یا کرتا رہے گا، کرتا ہے یا کرتا رہے گا، وہ جان لے کہ اللہ تعالیٰ کو کبھی موت نہیں آئے گی، وہ ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے. تو حضرت ابوبکر صدیق نے تو خود بولا ہے کہ محمد مر چکے ہیں. ان کو کسی نے نہیں کہا کہ آپ یہ کہیں کہ نبی علیہ السلام وصال فرما گئے ہیں، آپ یہ نہ کہیں کہ محمد مر چکے. آپ فرمائے پردہ فرما گئے ہیں، آخرت میں زندہ ہے، بالکل زندہ ہے. وہ تو اسی خطبے میں موجود ہے کہ خطبے سے پہلے جب سید عائشہ کے حجرے میں گئے، بخاری کے الفاظ ہیں، نبی علیہ السلام کے چہرہ مبارک سے انہوں نے کفن ہٹا کے حضور کو ماتھے پہ بوسہ دیا اور کہا اللہ کے رسول، اللہ آپ پہ 2 موتیں جمع نہیں کرے گا، ایک موت تو آپ کا مقدر تھی وہ آپ کو آئی ہے، اب دوبارہ آپ کو موت نہیں آئے گی، یعنی آخرت کی زندگی میں. کیونکہ باہر حضرت عمر یہ کہہ رہے تھے کہ جس طرح حضرت موسیٰ گئے تھے نا کوئی طور پہ تو واپس آ گئے تھے، حضور بھی ابھی منافقین کو پہلے قتل کریں گے. قرآن میں آیات ہے کہ نبی منافقین کے ساتھ قتال کرے، تو حضور نے پوری زندگی قتال ہی نہیں کیا منافقین کے ساتھ، تو حضور واپس آ جائیں گے. تو حضرت بکر نے کہا نہیں، وہ واپس آئیں گے تو دوبارہ زندہ ہو گئے تو نہیں آ سکتے نا، تو ہٹے واپس زندہ ہو جاتے ہیں. حضرت بکر کا کیتا سی کہ نبی علیہ السلام کی زندہ ہو سکتے دوبارہ، آخرت کی زندگی میں چلے گئے. تو ان کا جھوٹا بہانہ تھا. السلام علیکم، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. لو میرے بھائیوں بہنوں، بڑے بڑے مدارس سے انجر محمد رمضان صاحب کے حق میں فتاوی آنے شروع ہو چکے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ انجر صاحب کے ساتھ ظلم کیا گیا، ناانصافی کی گئی، ان کو نعوذ باللہ استغفر اللہ گستاخ رسول کہہ کر وہ کرسچنس کے حوالے سے جو اسٹیٹمنٹ دی تھی، تو اس کے اوپر جو ناانصافی کی گئی اس کو جاؤ بڑے بڑے مدارس کے علماء کرام نے ایکسپوز کرنا شروع کر دیا ہے اور بتایا کہ بھائی اس معاملے میں انجر صاحب کے اوپر کوئی بھی گستاخی کا الزام ہے نہیں لگتا، اور نہ ہی جاؤ انجر صاحب کو اس معاملے میں گستاخ جو اس واسطے آپ کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس واسطے سے بڑے بڑے مدارس سے فتاوی آنے شروع ہو چکے ہیں. یہاں پر ایک فتویٰ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، جامعہ بنوریہ عالمیہ کراچی. اب جامعہ بنوریہ میرے بھائیوں بہنوں کسی بھی تعارف کا محتاج نہیں ہے، یہ اتنا بڑا ادارہ ہے کہ ہر بندہ ان کو اس بات سے جانتا ہے. جیسا کہ کل کے میں نے اپنے ویلاگ میں اگر آپ نے دیکھا ہو تو میں نے بڑی تفصیل کے ساتھ پورے عالم اسلام کے مختلف مدارس اور جامعات کے فتاوی جات جو انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی فیور میں جاری ہوئے ہیں یا ان سے مختلف سوالات کیے گئے اور انہوں نے جواب دیا کہ یہ جو معاملہ ہے، اس معاملے میں اس طرح کے معاملات میں توہین رسالت کا اتنا بڑا جو جرم کا اتنا بڑا الزام لگایا گیا تھا یہ سرزد نہیں ہوتا، یہ ایسا توہین رسالت والی بات ایسی نہیں اس کے اندر کسی قسم کی ہے. اور پاکستان کی مختلف جو ہے جامعات اور مدارس سے بھی اس طرح کے فتوے آ رہے ہیں. اب ایک بہت بڑی خبر ہے، پاکستان کے ایک بہت ہی معروف اور بین الاقوامی سطح پہ جانا جانے والا ایک جامعہ، ایک ادارہ، ایک جو ہے مدارس کی چین کا ایک بہت بڑا حصہ جامعہ بنوریہ کراچی جو ہے، وہاں سے ایک انتہائی اہم فتویٰ جاری ہوا ہے. وہاں ایک پرٹیکولر یہی سوال کیا گیا، وہ کیا کوشچن ہے، اس کی تفصیل کیا ہے، میں آپ سے مکمل شیئر کرتا ہوں. میرے پاس وہ فتویٰ موجود ہے، یہ فتویٰ میرے پاس موجود ہے، میں یہ فتویٰ آپ کے سامنے شیئر کرتا ہوں. میں پڑھتا ہوں ان سے سوال کیا ہوا اور پھر ان کا جواب انہوں نے کیا دیا. وہ بڑا اہم سوال ہے اور اہم جواب اس کا ہے. تمام اشکالات جو ہیں وہ دور ہو چکے ہیں اب کسی قسم کا. اور انجینئر صاحب کے جو مخالفین ہیں ان کے پہلے ہی ان کے تو پانی پڑ چکا ہے سروں میں، اوس پڑ چکی ہے، ان کی امیدوں میں پانی پھر چکا ہے پہلے ہی. لیکن بہرحال وہ ابھی اپنی حرکتوں سے باز نہیں آ رہے. لیکن اب آہستہ آہستہ انجینئر صاحب کے حق میں جو حق کی آوازیں وہ بلند ہونا شروع ہو گئی ہیں. اب میں آپ کے سامنے وہ فتویٰ شیئر کرتا ہوں، میں وہ کوشچن پورا پڑھتا ہوں آپ کے سامنے، اس کا جو آنسر کیا انہوں نے وہی پڑھتا ہوں. لیکن اس سے پہلے میں یہ وضاحت کر دوں، اس کے اندر جو لفظ استعمال ہوا ہے اسی کے اوپر سارا جھگڑا شروع ہوا ہے. تو یہ لفظ میں صرف فتوے میں سے پڑھ رہا ہوں، سوال ہوا ہے اور اس کا جواب دیا گیا ہے، اس کو کسی اور غلط رنگ میں دینے کی کوشش نہ کی جائے. تو سوال یہ ہوا کہ صحیح بخاری حدیث نمبر 3609 میں آیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جھوٹی نبوت کا دعویٰ کرنے والے کے لیے دجال کا لفظ استعمال فرمایا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسے شخص کے لیے جو جھوٹی نبوت کا دعویٰ کرے یہ اس کا لفظ فرمایا. اور یہ